नाज़रीन, आज हर तरफ मौत का खौफ छाया हुआ है, हर तरफ मौत का सन्नाटा है। हर इंसान इस बात से घबरा रहा है कि वो मर जाएगा। सबसे पहली बात यह है कि मौत के खौफ से बाहर निकलिए। मौत एक ऐसी हकीकत है जिससे इस दुनिया में पैदा होने वाले किसी इंसान को छुटकारा नहीं है। ये एक ऐसी बड़ी हकीकत है। मौत का खौफ मेरे अपने ज़ाती तजुर्बे के हिसाब से सिर्फ उन लोगों के पास होता है जिन्हें इस दुनिया और इस दुनिया के मादी फायदों से लगाव होता है। इसका इस दुनिया के मादी फायदों से जितना ज्यादा लगाव होगा, मौत का उस पर इतना ही खौफकारी होगा। कोई इंसान अगर मरना नहीं चाहता है तो यकीनन उसके पीछे इस दुनिया की मादी चीजें हैं। सलाम साथियों, हिंदुस्तानी मीडिया के इस खास प्रोग्राम पैगाम रब्बी में एक मरतबा फिर से आपका खैर मक़दम। पेश है इस सीरीज की 17वीं वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल ख़ुल्द अफ़इन मित्ता फ़हुमुल ख़ालिदून कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व नब्लुकुम बिश्शर्रि वल खैरि फ़ितनह व इलैना तुरजऊन। वज़न्नून इज़ ज़हब मुग़ाज़िबन फ़ज़न्न अन लन नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमाति अन ला इलाहा इल्ला अन्ता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन फ़स्तजबना लहु व नज्जयनाहु मिनल ग़म व कज़ालिका नंजिल मुमिनीन। वज़करिय्या इज़ नादा रब्बहु रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अन्ता खैरुल वारिसीन फ़स्तजबना लहु व वहबना लहु यहया व अस्लहना लहु ज़ौजह इन्नहुम कानू युसारिऊना फ़िल ख़ैराति व यदऊनना रग़बन व रहबा व कानू लना ख़ाशिईन। अल्लज़ीना इन मक्कन्नाहुम फ़िल अर्ज़ि अक़ामुस सलाता व आतवुज़ ज़काता व अमरू बिल मअरूफ़ि व नहव अनिल मुनकर वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इरकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैरा लअल्लकुम तुफ़्लिहून वजाहिदू फ़िल्लाहि हक़्क़ जिहादिहि वज्तबाकुम वमा जअल अलैकुम फ़िद्दीन मिन हरज मिल्लत अबीकुम इब्राहीम हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल व फ़ी हाज़ा लियकून अर्रसूलु शहीदन अलैकुम व तकूनू शुहदाअ अलन नास फ़अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता वअतसिमू बिल्लाहि हुवा मौलाकुम फ़निअमल मौला व निअमन नसीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पैगाम रब्बी प्रोग्राम में 17वें पारे की चुनिंदा आयात के साथ आपके सामने हज़ार आज जो आयात आपके सामने पेश की गई हैं, पारा नंबर 17 सूरा अंबिया, आयत नंबर 34, 35, 37 से 90, सूरा अंबिया 41, 77, 78। नाज़रीन, आज के पैगाम में चंद खास चीज़ें हमारे लिए हैं जिन्हें हमें याद रखना है। सबसे पहली आयत थी वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल ख़ुल्द अफ़इन मित्ता फ़हुमुल ख़ालिदून। यह आयत उस ज़माने में नाजिल हुई जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत का काम शुरू किया तो अहले मक्का ने उन पर हर तरफ से धमकियों, बद्दुआओं और कोसलों की बौछार कर दी। अल्लाह ने इस मुख्तसर से जवाब में आपको तलकीन की कि आप इनके कोसलों और बद्दुआओं से घबराएं नहीं, आप बेखौफ होकर अपना काम जारी रखें। इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं, वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल ख़ुल्द, इस दुनिया में कोई भी ऐसा बशर नहीं है जो हमेशा के लिए आया हो। अफ़इन मित्ता, अगर आप मर सकते हैं, अगर आप मर गए, फ़हुमुल ख़ालिदून, क्या लोग हमेशा जीते रहेंगे। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। व नब्लुकुम बिश्शर्रि वल खैरि फ़ितनह, अच्छे और बुरे हालात में डालकर हम लोगों की आजमाइश किया करते हैं। बहरहाल व इलैना तुरजऊन, सबको हमारी तरफ पलटना है। नाज़रीन, आज हर तरफ
موت کا خوف چھایا ہوا ہے، ہر طرف موت کا سناٹا ہے، ہر انسان اس بات سے گھبرا رہا ہے کہ وہ مر جائے گا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ موت کے خوف سے باہر نکلیے۔ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے اس دنیا میں پیدا ہونے والے کسی انسان کو چھٹکارا نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی بڑی حقیقت ہے، ہر نفس کو مرنا ہے، چاہے وہ نیک ہو یا بد، شریف ہو یا رذیل، بادشاہ ہو یا فقیر، ہر آدمی کو مرنا ہے ہر حال میں۔ اس لیے موت کے خوف سے باہر نکلیے۔ موت کا خوف میرے اپنے ذاتی تجربے کے حساب سے صرف ان لوگوں کے پاس ہوتا ہے جنہیں اس دنیا اور اس دنیا کے مادی فائدوں سے لگاؤ ہوتا ہے۔ جس کا اس دنیا کے مادی فائدوں سے جتنا زیادہ لگاؤ ہوگا، موت کا اس پر اتنا ہی خوف طاری ہوگا۔ کوئی انسان اگر مرنا نہیں چاہتا ہے تو یقیناً اس کے پیچھے اس دنیا کی مادی چیزیں ہیں۔ اس لیے موت کا خوف اپنے ذہن سے نکالیے۔ موت خدا سے ملنے کا واحد ذریعہ ہے۔ جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہوں اور وہ خدا سے ملنے سے ڈرتے ہوں تو پھر انہیں اپنے ایمان کا احتساب کرنا چاہیے۔ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کے بارے میں خود اللہ نے کہہ دیا ہے، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ۔ موت تمہیں ہر حال میں آ کر رہے گی، چاہے تم اس کے لیے کتنے ہی مضبوط قلعے میں بند کیوں نہ ہو جاؤ۔ موت کا ایک وقت اللہ کے یہاں پہلے سے متعین ہے، اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون۔ جس کی جس وقت بھی آ جائے گی، لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، نہ تو موت اپنے وقت سے ایک ساعت بھی پہلے آ سکتی ہے اور نہ وقت ختم ہو جانے کے بعد ایک ساعت بھی رک سکتی ہے۔ اس لیے آج جس چیز کی سب سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے وہ ہے موت کے خوف سے باہر نکلنے کی۔ موت کبھی بھی کسی بھی وقت کسی کو بھی آ سکتی ہے، یہ ایک طے شدہ حقیقت ہے، لیکن موت کا ایک وقت پہلے سے تعین ہے، یہ بھی ایک طے شدہ حقیقت ہے۔ کوئی آدمی اپنے وقت سے پہلے مر نہیں سکتا، اور اگر کسی کی موت آ گئی ہو تو اسے دنیا کی کوئی طاقت بچا نہیں سکتی۔ اس لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آج ہم جس ماحول میں جی رہے ہیں، موت کا جو خوف ہمارے اوپر طاری ہے، اس سے باہر نکلے۔ دوسری آیات جو ہم نے لی تھی دراصل ایک دعا ہے، اور میرے اپنے ذاتی تجربے کے مطابق یہ دعا سب سے جامع ترین تھی، اسی لیے میں نے ان آیات کا انتخاب کیا۔ وَظَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ یہ وہ دعا ہے جو حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھی تھی۔ اللہ نے کہا یاد کرو اس وقت کو، مچھلی والے کو بھی ہم نے نوازا، اور جب وہ بگڑ کر چلا گیا، جب ان کی قوم نے ان کی بات نہیں مانی تو اللہ کے اذن کے بغیر وہ اس علاقے کو چھوڑ کر چلے گئے جس علاقے میں ان کو معمور کیا گیا تھا۔ وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے تھے قبل اس کے خدا ہجرت کا حکم آتا، یعنی اپنی جو ڈیوٹی ان کی تھی وہ ڈیوٹی سے ہٹ گئے تھے۔ انہوں نے سوچا کہ اس قوم پر عذاب تو آنے ہی والا ہے، کیوں نہ مجھے کہیں اور چل کر پناہ لینی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں خود بھی عذاب میں گر جاؤں۔ یہ بات ویسے قابل گرفت نہیں تھی، لیکن نبی ہونے کی حیثیت سے بغیر اذن الہی کے انہوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ اللہ نے اس بات پر ان کی گرفت کی، فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ، اور سمجھا تھا کہ ہم اس پر گرفت نہیں کریں گے۔ بغیر اذن کے اس نے وہ جگہ چھوڑ دی جہاں ہم نے اسے متعین کیا تھا، اور اس بات پر شاید اس کا یہ خیال تھا کہ ہم اس کی گرفت نہیں کریں گے۔ پھر کیا ہوا، اللہ نے گرفت اور فنادا فی الظلمات، آخر کو اس نے تاریکیوں میں سے پکارا۔ پھر اس کے بعد بہت شارٹ میں ایک یہ ہے کہ وہ جب اپنی جگہ چھوڑ کر کے چلے گئے کہ کشتی پار کر رہے تھے، کشتی ڈوبنے لگی، لوگوں نے قرآن اندازی کی، ان میں ان کا نام نکلا اور انہیں سمندر میں پھینک دیا گیا۔ اس سمندر میں ایک بڑی مچھلی اللہ کے حکم سے آئی اور اس نے ان کو پورا کا پورا نگل لیا، اور اس مچھلی کو یہ حکم ہوا کہ اس کو اس وقت تک نقصان نہ پہنچایا جائے جب تک کہا نہ جائے۔ اس طرح انہیں
مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا. جب مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تو ایک تو رات کی تاریکی، دوسرے سمندر کی تاریکی، تیسرے مچھلی پیٹ کی تاریکی. تو اس تاریکی کی حالت میں انہوں نے اللہ کو جس انداز میں یاد کیا ہوگا، اللہ نے یہ دعا لوگوں کے لیے بتا دی کہ جب تم پر کوئی بڑی مصیبت آ جائے جس کا تمہارے پاس کوئی سامان نہ ہو، جس سے تم کسی طرح نکل نہیں سکتے ہو، تو اس وقت تم اس دعا کو پڑھنا. یقیناً یہ نبی کی آہ سے نکلی ہوئی دعا ہے اور یہ ضرور کام کرے گی. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اسے یاد کر لینا چاہیے، بہت چھوٹی سی دعا ہے اور اسے پڑھتے رہنا چاہیے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جب انہوں نے یہ دعا کی تو اللہ نے کیا کیا؟ فاستجبنا لہ، اللہ نے ان کی دعا قبول کی. ونجیناہ من الغم، اور انہیں اس غم سے نجات بخشی. اور وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، اور جو اللہ سے مانگتا ہے، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ نے کہا اسی طرح ہم ان کو بچا لیا کرتے ہیں. دوسری جو دعا تھی وہ حضرت زکریہ علیہ السلام کی تھی. وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَىٰ رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ. یہ دعا دراصل ان لوگوں کے لیے بڑی مجرب ہے جو لوگ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں. یہ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے. تو اگر کوئی صاحب اولاد نہیں ہے اور اسے اولاد کی حاجت ہے تو ان الفاظ میں دعا کیا جانا چاہیے. یقیناً اللہ ان کی اس دعا کو رد نہیں کرے گا. میں نے کئی لوگوں سے اس کی تلقین کی اور کئی لوگوں سے مثبت فائدے ملے، اس لیے میں نے کہا کہ یہ کم از کم ناظرین تک یہ بات پہنچنی چاہیے. وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَىٰ، اور زکریا نے جب اپنے رب کو پکارا، اِذْ نَادَىٰ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ. اے پروردگار تو مجھے اکیلا مت چھوڑ، تو ہی بہترین وارث ہے. اللہ نے کہا کہ فاستجبنا لہ، اللہ نے ان کی بھی دعا قبول کی اور انہیں اکیلا نہیں چھوڑا، وارث عطا کیا. اللہ نے کہا فاستجبنا لہ، ہم نے اس کی دعا قبول کی. ووہبنا لہ یحییٰ، اور ہم نے اسے یحییٰ عطا کیا. اور اس وقت کیا جب وہ بالکل نا امیدی کی حالت میں تھے، خود بھی ضعیف العمر تھے، بیوی بھی بانجھ تھی. ایسی حالت میں اللہ نے ان کو، حضرت زکریا کو یحییٰ کی شکل میں ایک بیٹے سے نوازا تھا. تو جو لوگ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، ہماری درخواست ہے کہ وہ اس دعا کو یاد کر لیں اور ان الفاظ میں دعا مانگیں. انشاءاللہ جلد ہی ان کی مراد بر آئے گی، کیونکہ یہ ایک نبی کی زبان سے نکلی ہوئی دعا ہے جسے اللہ نے ڈیکوڈ کیا ہے. وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَىٰ وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ، ہم نے اسے یحییٰ عطا کیا اور اس کی بیوی کو اس کے لیے درست کر دیا. انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، یہ لوگ نیکی کے کاموں میں دوڑ دھوپ کرتے تھے. ویدعوننا رغبا ورہبا، اور خوف اور رغبت دونوں کے ساتھ اللہ کو پکارتے تھے. وکانوا لنا خاشعین، اور ہمارے آگے جھکے رہتے تھے. تیسری آیت جو ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی، الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور. اللہ نے یہ دعا دراصل ایسے لوگوں کے بارے میں کہی اور یہ فیصلہ ان لوگوں کے بارے میں ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں، صالح ہیں، اللہ کے کاموں میں مدد کرتے رہتے ہیں، تو اللہ بھی ان کی مدد ضرور کرتا ہے اور پھر انہیں اس زمین پر اقتدار دیتا ہے. اور جب انہیں اقتدار دیتا ہے تو وہ کیسے اقتدار چلاتے ہیں اپنا یہ دیکھیں. الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر. یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اگر ہم زمین میں اقتدار بخشیں تو وہ نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ دیں گے، نیکی کا حکم کریں گے اور برائی سے روکیں گے، اور وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، اور اپنے تمام معاملات کو اللہ کے ہاتھ میں سونپ دیں گے. دراصل یہ ایک ایسی آیت ہے جو انسان کو یہ بتا سکتی ہے کہ اسلامی حکومت دراصل چاہتی کیا ہے، یا پھر واقع اسلامی حکومت کیسی ہونی چاہیے. اس ایک فقرے میں ہی یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ اسلامی حکومت فی الواقع کس چیز کا نام ہے. آگے جو آیات ہم نے تلاوت کی تھی ان میں اللہ نے ایسے لوگوں کی نشاندہی کی ہے جو لوگ فلاح پانے والے ہیں اور جن کا نام اللہ نے پہلے سے طے کر رکھا ہے. ہمیں اس بات پر خوشی ہونی چاہیے
या अय्युहल्लज़ीना आमनू रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, खुदा किसे है? ईमान वालों से। रुकू और सजदा करो, इरकऊ वस्जुदू, रुकू करो सजदा करो, वअबुदू रब्बकुम, अपने रब की बंदगी करो, वफ़अलुल खैर, और नेक काम करते रहो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, शायद तुम कामयाब हो जाओ। यानी तुम अगर इन चीजों पर कायम रहोगे तो यकीनी तौर पर तुम्हें कामयाबी नसीब होगी अल्लाह की तरफ से। वजाहिदू फिल्लाहि हक़्क़ जिहादी, और अल्लाह की राह में जिहाद करो जैसा कि जिहाद करने का हक है। जिहाद को हमारे यहाँ थोड़ी गलतफहमी की सबब से लोगों ने गलत अंदाज में समझा है। जिहाद दरअसल जहद से बना है, जिसके माना है इंतहाई कोशिश करना। जिहाद से मुराद महज कत्ल और जंग नहीं है, बल्कि ये लफ्ज़ जिद्दोजहद और कशमकश और इंतहाई सही व कोशिश के माने में इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह की बंदगी और रज़ाजुई में जितनी चीजें भी माने हैं, चाहे वो हमारा नफ्स हो, चाहे वो हमारे मामलात हो, चाहे वो हमारी तिजारत हो, चाहे वो हमारी आलो औलाद हो, ये सारी जितनी चीजें हैं अल्लाह की रज़ाजुई से जो चीज हमें रोकती हैं, और जितनी अल्लाह की रज़ाजुई में माने चीजें हैं, इन सब चीजों को पूरी तरह शिकस्त देने का नाम जिहाद है। और अल्लाह ने एक बड़ी खुशखबरी दी हमको, वज्तबाकुम वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, और उसने तुम्हें अपने काम के लिए चुन लिया। अल्लाह ने जिस तरह अंबिया को अपने पैगाम पहुंचाने के लिए चुने थे, इसी तरह उनकी उम्मतों को भी अल्लाह ने अपने दीन के काम के लिए चुन लिया। कितनी बड़ी खुशबख्ती है और सआदत है उन लोगों के लिए जो अंबिया की लाई हुई तालीमात को दुनिया में आम कर रहे हैं। और मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, दीन पर तुम में कोई तंगी भी नहीं रखी उसने, और अपने बाप इब्राहिम की मिल्लत पर कायम रहो। हजरत इब्राहिम का नाम इसलिए लिया गया कि जितनी भी दीन इस दुनिया में आए, इन सारे दीनों का एक मरकज था, और उस मरकज में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जितनी भी कौमें हो, चाहे वो यहूदी हो, ईसाई हो, साहबी हो, नसारा हो, कोई भी हो, ये सारी की सारी कौमें अपना पेशवा और रहनुमा मानती हैं। अल्लाह ने हमें भी कहा कि तुम्हें भी मिल्लत इब्राहिम पर डटना चाहिए, और मिल्लत इब्राहिम के बारे में एक सीधी बात बताई, मा कान इब्राहिम यहूदिय्यन वला नसरानिय्यन वलाकिन कान हनीफन मुस्लिमा। न तो वो यहूदी था, न वो नसारा था, वो सीधे रास्ते पर था, जो अल्लाह की तरफ जाने वाला सीधा रास्ता है, जिसको हम इस्लाम कहते हैं। हुआ सम्माकुमुल मुस्लिमीन, और उसने तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा। नाज़रीन, जरूरत इस बात की है कि आज हमारे साथ जितने भी दीन के ठप्पे लगे हैं, उन सारे ठप्पों को हटाकर सिर्फ दीन के नाम पर हमें अपना नाम मुसलमान रखना चाहिए। ना हम सुन्नी, ना हनफी, ना बरेलवी, ना अहले हदीस, कोई भी नहीं, हमारा कोई भी नाम नहीं है। अल्लाह ने जो हमारा नाम रखा है मुस्लिमीन, हमें अपने खिताब में उन सारी चीजों को लेकर के चलना चाहिए जो नाम अल्लाह ने हमारे लिए पसंद किया है, जो नाम अल्लाह ने हमारे लिए रखा है। और ये नाम क्यों रखा? मिन क़ब्ल व फी हाज़ा, इससे पहले भी हमारा ये नाम था। जितने भी अंबिया के मानने वाले लोग थे, हमने आपको पहले भी बताया कि जितने भी अंबिया इस दुनिया में दीन लेकर के आए थे, उन सब का नाम इस्लाम था, और उन सब की मानने वाली उम्मतें जो थी वो सब मुस्लिम थी। दीन कोई नई चीज नहीं थी, अल्लाह ने एक ही दीन आज तक सारी दुनिया को भेजा, और वो सारे के सारे इस्लाम के नाम से थे। और जितने भी लोग उस चीज को लेकर आगे बढ़े, उन सब का नाम अल्लाह ने मुस्लिम रखा। क्यों रखा? लियकून रसूल शहीदन अलैकुम, ताकि नबी तुम पर शहादत दे, रसूल तुम पर गवाह हो, व तकूनु शुहदा अलन नास, और तुम लोगों के लिए गवाह हो। नबी हमारी शहादत देंगे कि हमने दीन तक पहुंचाया, और हम इस बात की शहादत देंगे कि सारे दीन जो अंबिया लेकर के आए थे, हमने उन सारे दीनों को तस्लीम किया। फ़ाक़िमुस्सलाह वातुज़्ज़काह, बस नमाज कायम करते रहो, ज़कात देते रहो, वातसिमु बिल्लाह, और अल्लाह का दामन मजबूती से थामे रहो। अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के दामन में पनाह न लो। अल्लाह का ही दामन ऐसा है जिसके दामन में पनाह मिल सकती है। हुआ मौलाकुम, वही तुम्हारा सबसे बेहतरीन मौला है। फनिअमल मौला व निअमन नसीर, वो मौला बहुत अच्छा है और बहुत ही अच्छा वो मददगार है। तो नाज़रीन, आज की जो आयत थी हमारे लिए, जिन चीज़ों को हमारे लिए अल्लाह ने मशाल राह बनाया, हमारी ज़रूरत है
کہ ہم ان چیزوں کو اپنا مشعل راہ بنائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. فبأي آلاء ربكما تكذبان. वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करें. शुक्रिया. पैगाम रब्बी के ज़रिए मेरा मकसद इस्लाम की सही तालीम को आम करना है और मेरे असलाफ बुजुर्ग हजरात जो दुनिया से चले गए उनके लिए इसाल सवाब है. मेरे आबा व अजदाद और इलाके के तमाम बुजुर्ग शख्सियात और तमाम दीन के रहबरों के लिए आप नाजरीन से दुआ की दरख्वास्त है. मिन जानिब शाहिद कामरान, हिंदुस्तानी मीडिया.